मोहतरम नजरीन अस्सलाम वालेकुम। तो मुबारक हो, 21,000 रुपए की पहली किस्त चल गई है। अगर आप भी 21,000 रुपए की रकम वसूल करना चाहते हैं तो किस तरीके से वसूल कर सकेंगे। 10,500 रुपए की नई किस्त भी जारी हो चुकी है और ये अक्टूबर किस्त है, ना कि पुरानी वाली किस्त। नई किस्त अब आपको मिलने जा रही है। किन किन अजला में बाकायदा तौर पर इसका आगाज भी किया जा रहा है और ऐसे अफराद जिनका इंदराज का मसला चल रहा था तो उनका भी मसला कैसे सोल्व हो सकता है ये भी आपको बताएंगे। जबकि ऐसे अफराद जिनके 10,500 रुपए की कफालत किस्त आ चुकी है लेकिन उनको बताया जा रहा है कि आपका अकाउंट ब्लॉक हो चुका है, तो ऐसे अफराद के अकाउंट कब तक खुल जाएंगे और जिन लोगों को जिले का मसला आ रहा है तो वो कैसे हल हो जाएगा, मुकम्मल तफसीलात आपको देंगे। उससे पहले वीडियो को लाइक कर ले। जिन नाज़रीन ने अभी तक चैनल स्किल सर्च को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो उनसे गुजारिश कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ लगे घंटी के निशान को दबाकर आल पर सेलेक्ट कर लीजिए ताकि पैसों के हवाले से बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम या बाकी जितने भी हुकूमती प्रोग्राम है तो उनके हवाले से नई आने वाली अथेंटिक खबर आपको इसी चैनल पर मिलती रहे। इस वक्त की बहुत बड़ी और अहम खबर आपके साथ शेयर कर रहे हैं। तो सब लोगों को मुबारक हो, 21,000 रुपए की नई किस्त चल गई है। अगर आप भी 21,000 रुपए की किस्त वसूल नहीं कर सके हैं अभी तक तो आप भी वसूल कर सकेंगे। इसकी मुकम्मल तफसीलात आपको देंगे। जबकि आपको ये भी बताते चले 10,500 रुपए की नई किस्त का सिलसिला शुरू होने जा रहा है। बड़ी तादाद में लोग अपनी किस्तों को वसूल करना चाह रहे हैं लेकिन उनको तारीख अभी तक नहीं पता है कि किस दिन से उनको पेमेंट मिल जाएगी। वो तारीख भी आपको बताएंगे। लेकिन वो लोग जिनकी कफालत प्राम की 10,500 रुपए की किस्त तो आ चुकी है और पेमेंट शो भी हो रही है, लेकिन जब पेमेंट लेने की बारी आती है, पेमेंट एजेंट के पास जाते हैं तो वो कहते हैं कि आपका अकाउंट बंद है या कुछ एजेंट बताते हैं कि आपका अकाउंट ब्लॉक हो चुका है। तो ऐसे अफराद पूछना चाह रही हैं क्या हम दफ्तर जाएं या अभी वेट करें, हमें पेमेंट किस तरीके से मिल सकेगी। तो आपको बताते चले 10,500 रुपए की किस्त आपको हर सूरत मिलेगी, लेकिन ये आपको कुछ वेट के बाद मिलेगी। कितना वेट करना पड़ेगा अभी, क्योंकि पेमेंट नई नई शुरू हो रही है और आपको कुछ इंतजार के बाद बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के दफ्तर जाना होगा। वहां से आपका मसला होगा। कितना इंतजार है, वो है 25 अक्टूबर तक आप बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के दफ्तर तशरीफ ले जाएं। वहां पर यह मसला आपका हल हो जाएगा। आपको शॉप पर जाने की जरूरत नहीं है, आपका मसला बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के दफ्तर में हल हो जाएगा। अब बड़ी तादाद में लोग ऐसे भी हैं जिनका इंदराज का मसला चल रहा है, तो इंदराज वालों को बताते चले अगर तो आपकी 10,000 कफालत प्रोग्राम की किस्त शो हो रही है तो फिर तो आपको परेशान होने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। अगर आपकी 10,500 रुपए की कफालत किस्त वहां पर शो नहीं हो रही 8171 के पोर्टल पर इंदराज शो हो रहा है, जिसमें आपको नया सर्वे का इंदराज बताया जा रहा है कि आपका सर्वे जो आपने कराया था उसका इंदराज हो चुका है। तो ऐसे अफराद को बताते चले ये न सिर्फ जांच पड़ताल वाले अफराद हैं बल्कि नाहल अफराद भी इसमें शामिल हैं और पुराने सर्वे वाले भी हैं, नए सर्वे वाले भी हैं। तो क्या ऐसे अफराद की पेमेंट इस दफा लग जाएगी? ना तो उनकी पिछली पेमेंट लगी है और क्या अब वाली लग जाएगी। तो उनको बताते चले जितने भी लोगों का इंदराज का मसला आ रहा है तो उनको पेमेंट दिसंबर के महीने में उनके अकाउंटों में भेज दी जाएगी। अगर उनको अहल करना होगा तो अहल कर दिया जाएगा। अगर उनका स्कोर की हद ज्यादा होगी तो तब वो नाअहल भी हो सकते हैं। इसीलिए आपको भी कुछ इंतजार करना होगा। जितने भी इंदराज वाले हैं, परेशानी वाली कोई बात नहीं है, मसला हल होगा लेकिन इंतजार के बाद ही हल हो पाएगा। अगर आप जल्दी की कोशिश करेंगे, बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के दफ्तर में बार बार चक्कर लगाएंगे तो वहां पर फिर भी आपका मसला हल नहीं होगा। हल यही है कि इंतजार ही कर लें, बेहतर रहेगा। इसी तरीके से काफी लोगों को जिले का भी मसला है। जिले के मसाइल में न सिर्फ वो तमाम अफराद शामिल हैं जो पहले किसी और जिले में रहते थे लेकिन अब किसी और जिले में हैं, लेकिन पेमेंट का सिलसिला भी इस तरह था, पहले किसी और जगह पर किसी और बैंक के तहत पेमेंट मिला करती थी, लेकिन काफी जगहों पर अब बैंक की तब्दीली भी रोनमा हुई है। तो आपको बताते चले जिले के मसाइल के जितने भी लोग हैं तो उनको बताते चले जो आपका पुराना जिला है ये वाली पेमेंट भी पुराने जिले से मिलेगी। अगर आपका नया जिला है तो नए जिले से नहीं मिलेगी बल्कि पुराने जिले से ही आपको पेमेंट फराहम की जाएगी। इसी तरीके से 10,500 रुपए की नई किस्त का भी आगाज किया जा रहा है।
تاہم یہ پرانی پیمنٹ نہیں ہے بلکہ یہ نئی پیمنٹ ہے۔ کافی لوگ یہ بھی سوچ رہے ہوں کہ کیا اکتوبر میں جو پیمنٹ ملے گی اگست میں بھی ہم نے وصول کی ہے، ستمبر میں بھی ہم نے وصول کی ہے، تو یہ والی پیمنٹ بھی مل جائے گی ہمیں؟ تو آپ کو بتاتے چلیں، جی ہاں، آپ کو یہ اکتوبر والی قسط بھی مل جائے گی۔ آج بھی کافی لوگوں کو پیمنٹ ملے گی، لیکن حتمی طور پر کل سے مکمل طور پر آغاز کر دیا جائے گا۔ سب سے پہلے آپ نے یہ کام لازمی کر لینا ہے، صبح جلدی جائیں گے تو پیمنٹ کا آغاز بھی جلدی آپ کا ہو جائے گا۔ 7 سے لے کر 10 بجے تک ٹوکن کی تقسیم ہوگی۔ ٹوکن میں سیریل نمبر بھی آپ کا فراہم کیا جائے گا اور یہ پرنٹڈ شدہ ہوں گے، جس سے آپ کو فائدہ یہ ہوگا کہ ہاتھ سے لکھے ہوئے میں کٹوتی کا رجحان کافی بڑھ جاتا ہے، تو یہ مسئلہ بھی آپ کا حل ہو گیا ہے۔ اسی طریقے سے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے جو ایجنٹ ہوں گے وہاں پر بیٹھے ہوں گے، ان کو باقاعدہ طور پر ایک وردی دی گئی ہے۔ جس طریقے سے ریسکیو کے افراد کو وردی ملتی ہے، اوپر ایک کٹ ڈالی ہوتی ہے انہوں نے، تو ان کو بھی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ایجنٹوں کو کٹ بھی ایک فراہم کی گئی ہے۔ اب وہ کٹ پہن کر بیٹھیں گے۔ اس طریقے سے یہ ہوگا کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی خواتین جو ہیں جب پیسے لینے جائیں گی تو ان کو پتہ چل جائے گا کہ فلاں شخص بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا ایجنٹ ہے، ہم نے ان کے پاس جانا ہے اور اپنی پیمنٹ کو وصول کرنا ہے۔ اور اس سے کیا ہوگا، کٹوتی کے رجحان میں بھی کمی دیکھنے کو ملے گی۔ جبکہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں، پیمنٹ کا سلسلہ شام 5 بجے تک جاری رہے گا۔ اب بھی پیمنٹ کیمپ سائٹ پر چلائی جائے گی۔ کیمپ سائٹ اوپن ہو چکے ہیں، صفائی ستھرائی کا کام جاری ہے اور ان کو صاف ستھرا کیا جا رہا ہے۔ پانی کے انتظامات کو بھی بہتر بنایا جا رہا ہے، کرسیوں کے نظام کو بھی سیٹ کیا جا رہا ہے تاکہ خواتین کو بیٹھنے میں بھی دشواری نہ ہو اور پانی کا انتظام بھی وہاں پر موجود ہو۔ جبکہ آپ کو بتاتے چلیں، 21,000 روپے کی نئی قسط بھی آخرکار چل گئی ہے۔ ایسے افراد جن کو پچھلی قسط بھی نہیں ملی تھی، تو ان افراد کے لیے بڑی خوشخبری ہے کہ اب آپ کو 2 قسطیں فراہم کی جا رہی ہیں اور یہ ٹوٹل 21,000 پر مشتمل یہ رقم ہوگی جو آپ کو ملنے جا رہی ہے۔ ایک قسط آپ کو ستمبر والی، اگست والی ملے گی اور اس کے بعد جو آنے والی جو چل رہی ہے قسط، اس دفعہ جو شروع نئی ہو رہی ہے اکتوبر قسط، وہ آپ کو ملنے جا رہی ہے۔ ٹوٹل 21,000 پر مشتمل یہ نئی رقم آپ کو فراہم کی جائے گی۔ رقم کو حاصل کرنے کے لیے سب سے ایک اچھا طریقہ یہ ہے، اگر آپ اپنے پیسوں کو چیک کر لیں تو آپ کے لیے بہتر رہے گا، کیونکہ کافی لوگ اپنی پیمنٹ کو چیک کر کے جاتے ہیں تو تب وہاں پر آپ کو پریشانی بھی نہیں ہوتی اور پیمنٹ بآسانی مل جاتی ہے۔ چیک کرنے کا اصل اور بہترین طریقہ یہ ہے کہ 8171 کا پورٹل اپڈیٹ شدہ ہے، پیمنٹ وہاں پر اپڈیٹ ہو چکی ہے۔ پہلے پرانی قسطیں آلریڈی دکھائی دے رہی تھی، لیکن اب پرانی قسطوں کو رفع دفع کر دیا گیا ہے۔ اب نئی قسطیں وہاں پر شو ہو رہی ہیں اور 10,500 روپے کی نئی کفالت قسط آپ کو وہاں پر دیکھنے کو ملے گی۔ اسی لیے 8171 گوگل پر جائیں، 8171 لکھیں، جیسے ہی فرسٹ لنک آئے 8171.bsp.gov.pk تو آپ نے اس پر کلک کرنا ہے اور وہاں پر اپنا شناختی کارڈ نمبر ڈالنا ہے۔ اس کے بعد 4 ہندسوں کا کوڈ مانگا جائے گا۔ کوڈ ڈالنے کے بعد آپ نے معلوم کرنے کے آپشن پر کلک کرنا ہے اور اپنے پیسوں کو چیک کرنا ہے۔ اگر آپ کو یہ بتایا گیا ہو کہ آپ کفالت پروگرام کی 10,500 روپے کی قسط کے لیے اہل ہیں تو تب آپ کی کوئی پریشانی نہیں ہونی چاہیے، آپ کی قسط آ چکی ہے۔ آپ پیمنٹ اپنی قسط جو ہے وہ کیمپ سائٹ سے نکلوا لیں۔ ویڈیو کے آخر میں ویڈیو کو لائک کر لیں۔ جن ناظرین نے ابھی تک چینل اسکل سرچ کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا ہے تو ساتھ لگے گھنٹی کے نشان کو بھی دبا دیجئے، سبسکرائب بھی کر دیجئے، لائک بھی کر دیجئے۔ ملتے ہیں ایک تازہ ترین اہم اپڈیٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔